नाज़रीन न्यूज़ स्टूडियो में आपको खुशामदीद कहेंगे। बुलेटिन के आगाज़ में आपको सबसे पहले बताएंगे और अभी आपको आगाह करें कि AIG कंप्लेन मोहम्मद नवीद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है। मोहम्मद नवीद ने खुद को घर में क्वारंटीन कर लिया है। तफसीलात जानते हैं अली साही से। अली साही, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, साबिक SSP ऑपरेशन लाहौर और मौजूदा AIG कंप्लेंट्स मोहम्मद नवीद को कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं और उन्होंने अपने आप को घर में क्वारंटाइन कर लिया है। AIG मोहम्मद नवीद रोज़ाना की बुनियाद पर शहरियों की शिकायत सुनते थे जो भी IG पंजाब के पास खुली कचहरी में आते थे, लेकिन 2 रोज़ कबल उन्होंने उनमें कोरोना वायरस की जो थी वो शिकायत हुई और उन्होंने टेस्ट करवाया तो वो पॉजिटिव आया। IG ऑफिस में पहले भी मुतअद्दिद अफसरान जो हैं वो कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं और IG पंजाब की जानब से हदायत जारी की गई है कि तमाम अफसरान कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करें ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर जो लोग दफातर में आते हैं उनको महफूज रखा जा सके। बहुत शुक्रिया अली साही। PPSC पर्चा लीक स्कैंडल का रुख ब्यूरोक्रेसी की तरफ मुड़ गया है। एंटी करप्शन की तहकीकाती टीम को आला अफसरान के मुलव्विस होने के शवाहिद भी मिल गए हैं। असिस्टेंट कमिश्नर जनरल मुश्ताक टिवाना के हवाले से भी शवाहिद एंटी करप्शन के हाथ आ गए। ज़राए की जानिब से ये बताया जा रहा है AC जनरल मुश्ताक टिवाना भी पर्चे खरीदने और गाहक भिजवाने वालों में शामिल हैं। रिजवान नकवी हमारे साथ मौजूद है, उनसे इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। बताइएगा क्या खत लिखा गया है रिजवान नकवी? जी बिल्कुल, एंटी करप्शन की जो PPSC पर्चा लीक स्कैंडल के हवाले से तहकीकात हैं उसका रुख ब्यूरोक्रेसी की तरफ मुड़ गया है। इससे कबल एंटी करप्शन की तहकीकाती टीम सिर्फ और सिर्फ जो PPSC के थ्रू सिंगल पेपर्स होते हैं उनको इन्वेस्टिगेट कर रही थी और तहसीलदार का पर्चा कबल अज वक्त लीक होने के बाद ये स्कैम जो है वो सामने आया था और उसके बाद जो है वो एंटी करप्शन ने तहकीकात शुरू की थी और उसमें सरेदस्त 4 मुल्जिमान को मौका से गिरफ्तार किया गया था, जबकि उसके बाद 3 मुल्जिमान को मजीद जो है वो गिरफ्तार किया गया था। इसमें अब नया मोड़ ये आया है कि एंटी करप्शन को कुछ ऐसे शवाहिद मिले हैं जिसके मुताबिक कमिश्नर ऑफिस लाहौर में तैनात असिस्टेंट कमिश्नर जनरल मुश्ताक टिवाना जो है ये भी इस सारे स्कैम में मुलविस निकले हैं और एंटी करप्शन ज़राए का कहना है कि AC जनरल मुश्ताक टिवाना जो है वो पर्चे खरीदने और गाहक भिजवाने में शामिल निकले हैं। इस हवाले से एंटी करप्शन ज़राए का कहना है कि AC जनरल मुश्ताक टिवाना 4 माह की छुट्टी लेके मंजर से गायब हो गए हैं और इस हवाले से एंटी करप्शन को ये इंकशाफ तब हुआ जब एंटी करप्शन की जानिब से कमिश्नर लाहौर डिवीजन को खत लिख के AC जनरल मुश्ताक टिवाना को मामले में शामिल तफ्तीश होने के लिए जो है वो कमिश्नर लाहौर को लिखा गया कि इन्हें भेजा जाए, जिसमें कमिश्नर लाहौर की जानिब से एंटी करप्शन की तहकीकाती टीम को ये जवाब दिया गया कि AC जनरल मुश्ताक टिवाना जो है ये सिविल रुखसत लेने के बाद जो है वो जा चुके हैं और 1 माह से ये कमिश्नर ऑफिस में नहीं आ रहे हैं और कमिश्नर की जानिब से एंटी करप्शन की तहकीकाती टीम को ये मशवरा दिया गया कि एंटी करप्शन इस सारे मामले पे जो है वो सेक्रेटरीट से SNGAD से रुजू करे, जिसपे एंटी करप्शन की जानिब से सेक्रेटरी सर्विसेज को खत लिख के PMS अफसर जो कि AC जनरल तैनात हैं मुश्ताक टिवाना उनको शामिल तफ्तीश करने के लिए जो है वो खत लिखा गया और इस हवाले से सेक्रेटरी सर्विसेज को मुश्ताक टिवाना के हवाले से जो है वो एंटी करप्शन ने शामिल तफ्तीश करने के लिए सेक्रेटरी सर्विसेज को खत लिख दिया है। जी रिजवान अभी आगाह कीजिएगा कि खत लिखा गया है सेक्रेटरी सर्विसेज को और ब्यूरोक्रेसी इसमें इन्वॉल्व है, तो इसमें सेक्रेटरी सर्विसेज की जानिब से अब तक क्या मौक़िफ़ है जो कि सामने आया है? देखें, एंटी करप्शन ज़राए के मुताबिक अभी तक जो है उन्हें खत का जवाब मौसूल नहीं हुआ है। ताहम एंटी करप्शन ज़राए का कहना है कि जो PPSC पर्चा लीक स्कैंडल का मामला जो कि तहसीलदार का पर्चा आउट होने से शुरू हुआ इसका दायरा कार वसी कर दिया गया है और इस हवाले से PMS के जो पर्चे हैं उनको भी इन्वेस्टिगेट किया जाएगा और एंटी करप्शन ने इन खतूत पे भी तहकीकात का दायरा कार वसी कर दिया है और इस हवाले से AC जनरल के हवाले से एंटी करप्शन ने ज़राए का कहना है कि ये भी लिखा है कि AC जनरल जो है इनके हवाले से एंटी करप्शन को शुबा है कि ये मुल्क से फरार हो सकते हैं, लिहाजा इन्हें जो है वो जहां भी हैं अगर ये सिविल जो SNGAD के नोटिस में है तो इन्हें पेश किया जाए, लेकिन ताहाल ज़राए का कहना है कि एंटी करप्शन को जवाब मौसूल नहीं हुआ है और AC जनरल जो हैं उनके जो नंबर हैं वो भी एंटी करप्शन ज़राए का कहना है कि बंद हैं और वो मंजर से मुकम्मल तौर पे गायब हो चुके हैं। जी बहुत शुक्रिया रिजवान नकवी, हमें तमाम तर मामले के हवाले से तफसीली तौर पर अपडेट कर रहे थे। रेलवे कंप्यूटर सिस्टम के बंद होने का मामला मजीद संगीन हो चुका है। कंप्यूटर डेटा भारतीय हैकर्स की नजरों में आ गया है। पाकिस्तान रेलवे के IT एक्सपर्ट ने सर जोड़ लिए हैं।
36 घंटे गुजरने के बावजूद अफसरान ब्रेक डाउन की वजूहात जानने में ताहाल नाकाम दिखाई दे रही है। रेलवे कंप्यूटर सिस्टम के बंद होने का मामला मजीद संगीन होता चला जा रहा है। तफसीली तौर पर जानते हैं सईद अहमद सईद से। सईद अहमद, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, रेलवे आईटी सर्वर सिस्टम में ब्रेकडाउन का मामला है वो संगीन हो गया है और ज़राए के मुताबिक जो रेलवे आईटी सिस्टम है ये भारतीय हैकर्स की नज़रों में है वो आ गया है, जिसके बाद रेलवे हकाम बाला की तरफ से सर जोड़ ली गए हैं। और ज़राए का ये कहना है कि 36 घंटे गुजरने के बावजूद जो रेलवे आईटी एक्सपर्ट्स हैं वो इस तमाम मामले की वजूहात जानने उसके हल के लिए मुकम्मल तौर पर नाकाम है वो दिखाई दे रहे हैं। जबकि रेलवे हकाम बाला की तरफ से ज़राए के मुताबिक ये खदशात भी ज़ाहिर की गए हैं कि ये तमाम तर मामला है वो हैकर्स की वजह से है वो सामने आया है। और इसके ऊपर ज़राए का ये भी कहना है कि हैकर्स के साथ साथ जो सॉफ्टवेयर था उसके अंदर डाटा है वो गायब हो गया है और डाटा गुज़श्ता 3 माह का है वो गायब हुआ, जिसके बाद डाटे को रीस्टोर करने के साथ साथ जो उसकी रिजर्वेशन का मामला है वो भी तहक़ीक़ का शिकार है वो हो गया है। और ज़राए का ये कहना है कि रेलवे हकाम बाला की तरफ से बैकअप सिस्टम के ऊपर रेलवे रिजर्वेशन सिस्टम को चलाने का फैसला है वो किया गया है, लेकिन बैकअप सिस्टम के साथ साथ रेलवे का जो दीगर मामलात हैं उसको भी है वो नज़र रखा जाएगा। और सॉफ्टवेयर में ख़राबी और डाटा की रिकवरी के हवाले से जो रेलवे हकाम बाला की तरफ से सर जोड़ ली गए हैं, जबकि वफाकी वज़ीर रेलवे आज़म खान सवाती की तरफ से मामले की फौरी हल के लिए और टिकटों की रिजर्वेशन की बहाली के लिए हदायत हैं वो जारी की गई हैं। और ज़राए का ये कहना है कि बैकअप सिस्टम पर आने के बाद जो तमाम टिकटों की रिजर्वेशन है मुल्क भर में मौजूद रिजर्वेशन दफातर हैं उनको 1 बाय 1 है वो खोला जाएगा। और उसके बाद जो तमाम टिकटों की रिजर्वेशन है जिनमें तकरीबन 51 वेबसाइट्स हैं जो कि इस वक्त पाकिस्तान रेलवे है वो रन कर रहा है, जिनमें लाहौर समेत मुल्क के तमाम बड़े शहरों के अंदर चलने वाली वो वेबसाइट्स हैं उनको 1 बाय 1 बहाल करने का फैसला है वो किया जाएगा। जबकि बैकअप सिस्टम चलने के बाद सॉफ्टवेयर में ख़राबी और हैकिंग की वजूहात जानने के लिए ये एक इंक्वायरी कमेटी तश्कील देने का फैसला है वो भी किया गया है। लिहाजा फ़िलहाल ज़राए का ये कहना है कि हैकर से सॉफ्टवेयर को और तमाम सिस्टम को बचाने के लिए तमाम तर इक़दाम हैं वो उठाए जा रहे हैं, जिस हवाले से तमाम तर जो इक़दाम हैं वो लाहौर रेलवे हेडक्वार्टर इंतज़ामिया और रेलवे आईटी एक्सपर्ट हैं वो कर रहे हैं। बहुत अहमद सईद हमारे साथ मौजूद थे, अपडेट कर रहे थे। खबर देंगे आपको एहतसाब अदालत से, जहां पर ख्वाजा आसिफ के खिलाफ असासजात केस और नैब लाहौर में अरब अमारात की कंपनी के DLS सोलम की कल तलबी। नैब ने LS सोलम को अकामा केस में तलब कर रखा है। सऊद बट हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे। सऊद बट, आगाह कीजिएगा। आज बिल्कुल ख्वाजा आसिफ अकामा केस में जो UAE की आईमीको कंपनी है उसकी MD की कल तलबी है जो उनको मरासला जारी किया गया है। उसके अंदर ये वाज़ेह किया गया है कि ख्वाजा आसिफ आपके पास बतौर लीगल कंसल्टेंट 2004 से लेके 2018 तक काम करते रहे हैं। ख्वाजा आसिफ ने यह क्लेम किया कि 136 मिलियन की जो तनख्वाहें मैंने मौसूल की हैं वो मुझे अकामा की सूरत में आईमीको कंपनी के MD ने अदा की थी। आईमीको कंपनी के MD को कहा गया है कि एज़ पर एग्रीमेंट ये वाज़ेह किया गया है कि ख्वाजा आसिफ को उस वक्त दुबई में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था जब वो जॉब कर रहे थे और उनको हफ्ते में एक छुट्टी भी दी जानी थी। लेकिन इस पूरे अरसे के दौरान 2004 से लेकर 2018 का अगर हिस्सा देखा जाए तो ख्वाजा आसिफ दुबई के अंदर नहीं रहे, जबकि पाकिस्तान के अंदर ही बैठकर उन्होंने काम किया। और ये कैसे मुमकिन है कि एक बंदा पाकिस्तान में ही बैठा है और उसको तनख्वाहें सारी UAE से मिल रही हैं। इसी का रिकॉर्ड तलब किया गया है। इससे कबल भी उनको बुलाया गया था लेकिन वो पेश नहीं हुए थे। और ख्वाजा आसिफ नैब तफ्तीश के दौरान ये क्लेम करते रहे हैं कि LS सोलम को आप जब भी बुलाएंगे वो नैब में अपना तहरीरी बयान भी जमा करवाने के लिए आ सकते हैं। लेकिन अब देखना यही है कि कल वो पेश होते हैं या नहीं। जो तफसीली सवालनामा है वो उनके UAE के पते पर भी भेजा गया है और उसकी तमाम तर कॉपीज जो हैं वो इस केस का हिस्सा भी बना ली गई हैं। जी बहुत शुक्रिया साउथ पार्ट। रावी अर्बन अथॉरिटी शहर बना नहीं, इख्तियारात की उथल पथल शुरू हो चुकी है। चेयरमैन अथॉरिटी के इख्तियारात पर सबकी नजरें चेयरमैन अथॉरिटी के मद्दे मुकाबिल यकायक CEO की पोस्ट बना दी गई है। नई पोस्ट के आने से कबल ही चेयरमैन के इख्तियारात में कमी कर दी गई। 15 साल का शोबा हाउसिंग और प्लानिंग में तजुर्बाकार शख्स CEO तैनात हो सकेगा। तफसीलात जानते हैं अलीरामे से। अलीरामे, आगाह कीजिए। जी, ऐसा है कि हुकूमत पंजाब ने जो रावी अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए एक अथॉरिटी बनाई और उस अथॉरिटी में तमाम तर अख्तियारात तो पहले चेयरमैन को दिए गए और चेयरमैन के बाद अब सबकी नज़रें इस चेयरमैन के अख्तियारात पर हैं और उसी पर ब्यूरोक्रेसी ने फैसला किया कि क्यों ना चेयरमैन की बजाय एक नया चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर वो रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी में तैनात हो जाए। अब इसमें क्योंकि इससे पहले जो कानून था अथॉरिटी का वो 2020 का एक्ट, उसमें हुकूमत पंजाब ने बाकायदा तरमीम की और उसकी बाकायदा मंजूरी दी गई
اور منظوری کے بعد چیف ایگزیکٹو آفیسر راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی پوسٹ جو ہے وہ اس بل میں شامل کی گئی، اور اب بل جو ہے اس پر کیبنٹ کمیٹی برائے خزانہ نے باقاعدہ اس کی اپروول بھی دی اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی منظوری دے دی ہے۔ اب اس سے ہوگا کیا کہ جو پہلے چیئرمین کے پاس تمام تر اختیارات تھے وہ واپس ہونے کے بعد اس سی او کے پاس چیف ایگزیکٹو آفیسر کے پاس ہوں گے۔ اب یہ چیف ایگزیکٹو آفیسر تمام پوری اتھارٹی کو باقاعدہ چیئر کرے گا، اور اس کے بعد بورڈ کا بھی ڈائریکٹر ہوگا، جبکہ جو بورڈ ہے اس میں چیئرمین وہ پہلے سے موجود جو چیئرمین ہے اس کو ٹاسک دیا جائے گا، لیکن جو پہلا چیئرمین ہوگا جو پہلے بل کے مطابق اس کے پاس صرف اختیارات اسٹریٹجک پلان کے، وہ صرف ایک نظر ثانی کرے گا اس اتھارٹی کو، لیکن تمام تر جو فائنینشلی اختیارات ہیں وہ اس سی او کے پاس ہوں گے، اور یہ سی او 3 سال کے لیے حکومت پنجاب تعینات کرے گی، جس کے پاس 15 سالہ ہاؤسنگ کا اور پلاننگ کا باقاعدہ ایک تجربہ ہوگا اور اسی کو ہی تعینات کیا جا سکے۔ جی علی رامی، بہت شکریہ۔ لینڈ ریکارڈ سروسز قانون گوئی سطح پر منتقل کرنے کا منصوبہ مزید 2 سال کے لیے لٹک گیا ہے۔ منصوبے کو جون 2020 میں مکمل کیا جانا تھا۔ کورونا کی وجہ سے فنڈز واپس لینے پر منصوبہ مزید 2 سال تک تاخیر کا شکار ہو چکا ہے۔ 2 ارب 21 کروڑ کے منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے اب بھی 1 ارب 9 کروڑ کا گزشتہ مالی سال جاری 54 کروڑ کے فنڈز کورونا کے باعث واپس لیے گئے تھے۔ عثمان علیم ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ جی عثمان علیم۔ جی بالکل، اراضی ریکارڈ سینٹرز کو قانون گوئی سطح پر منتقل کرنے کا منصوبہ جو ہے وہ مزید 2 سال کے لیے لٹک گیا ہے۔ اس منصوبے کے تحت 2 ارب 21 کروڑ روپے کی لاگت سے لاہور سمیت پنجاب بھر میں 115 اراضی ریکارڈ سینٹر جو ہیں وہ قانون گوئی سطح پر بنائے جانے تھے، جو کہ التوا کا شکار ہیں، اور اسی حوالے سے 54 کروڑ روپے کے فنڈ جو ہیں وہ گزشتہ مالی سال میں اس منصوبے کے لیے دیے گئے، لیکن وہ تمام کے تمام فنڈز جو ہیں وہ کورونا کے باعث واپس ڈائیورٹ کر لیے گئے، جس کی وجہ سے یہ منصوبہ جو ہے وہ مزید 2 سال کے لیے التوا کا شکار ہو چکا ہے۔ منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے اب بھی 1 ارب سے زائد کے فنڈز جو ہیں وہ درکار ہیں، لیکن فنڈز موجود نہ ہونے کے باعث جو 42 اراضی ریکارڈ سینٹر ہیں ان پر سرے سے ہی کام جو ہے وہ شروع نہیں ہو سکا، جبکہ اس کے علاوہ جو 32 اراضی ریکارڈ سینٹر ہیں ان کو قانون گوئی سطح پر مکمل کر کے آپریشنل بھی کر دیا گیا ہے، جبکہ مزید 32 سینٹر جو ہیں ان پر 95% کام مکمل ہے اور صرف فنیشنگ کا کام باقی ہے، لیکن فنڈز موجود ہونے کے باعث یہ کام جو ہے وہ بھی التوا کا شکار دکھائی دیتا ہے، جس کی وجہ سے اب منصوبے کو جون 2022 تک مکمل کیا جائے گا۔ اس سے قبل اس منصوبے کو مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن جو ہے وہ جون 2020 دی گئی۔ منصوبہ تاخیر کا شکار ہے۔ بہت شکریہ۔ تحریک انصاف کے ناراض رکن خواجہ داؤد کے وزیر اعلیٰ پر الزامات کا یہ معاملہ ہے۔ جنوبی پنجاب کے اراکین اسمبلی آمنے سامنے آ گئے۔ ڈی جی خان پی ٹی آئی کے اراکین اسمبلی کھل کر وزیر اعلیٰ کے حق میں بول پڑے۔ تفصیلات جانتے ہیں قذافی بٹ سے۔ قذافی بٹ، آگاہ کیجیے گا، یہ کیا معاملہ ہے؟ جی ہم خیال گروپ پی ٹی آئی کے خواجہ داؤد سلیمانی کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب پر جو الزامات عائد کیے گئے، اس کے جواب میں جنوبی پنجاب کی جو دیگر اراکین اسمبلی ہیں وہ میدان میں آ گئے ہیں اور آمنے سامنے یہ کھڑے ہو گئے ہیں۔ احمد علی دریشک اور حنیف پتافی کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ خواجہ داؤد سلیمانی کے خلاف پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے، اور اگر اس حلقے کے اندر ضمنی الیکشن بھی کروانا پڑے تو وہ کروایا جانا چاہیے۔ ان دونوں رہنماؤں کا یہ کہنا ہے کہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب کے اوپر الزامات عائد کیے گئے ہیں وہ درست نہیں ہے۔ خواجہ داؤد سلیمانی کے حلقے کے اندر بھی ترقیاتی کام کروائے گئے ہیں۔ سینٹ الیکشن کے موقع پر خواجہ داؤد سلیمانی کا اس طرح متحرک ہونا اور قسم کے بیانات دینا یہ کسی اور چیز کی طرف ہی اشارہ کر رہا ہے، اور جو محرکات ہیں، جو ثبوت ہیں، وہ بہت جلد سامنے لائے جائیں گے۔ ایک طرف تو خواجہ داؤد سلیمانی کو منانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن دوسری طرف جو ہے اراکین اسمبلی وزیر اعلیٰ پنجاب کی حمایت میں سامنے آگے ہیں، اور اب ان کی جانب سے پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی پر خواجہ داؤد سلیمانی کے خلاف ایکشن لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ بہت شکریہ قذافی بٹ، ہمارے ساتھ موجود تھے، اپڈیٹ کر رہے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور مدثر ریاض ملک سے ریولاوی متاثرین ایکشن کمیٹی کے وفد نے ملاقات کی۔ کینال چینل اور جھیل کے لیے اراضی کے مقرر کیے گئے ریٹس اور دیگر ایشوز پر شدید تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ ڈی سی لاہور مدثر ریاض نے متاثرین کے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے، راؤ دلشاد حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ راؤ دلشاد حسین، اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے۔
بالکل جی، ریور راوی ایکشن کمیٹی کے ممبران نے ملاقات کیا ڈپٹی کمشنر لاہور سے، اور جو جھیل اور کینال چینل کے لیے سیکشن 5A کی کارروائی ہے اس کے حوالے سے تحفظات سے آگاہ بھی کیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور نے یہ جو ہے وہ یقین دہانی کرائی کہ ان کے تمام تر جو ایشوز ہیں وہ بیٹھ کر اسی طرح سے حل کریں گے، کیونکہ یہی صحیح پلیٹ فارم ہے جہاں پر آپ آئے ہیں۔ تاہم کچھ چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے وہ ایکشن کمیٹی کی جانب سے ڈی سی لاہور کو پیش کیا گیا، وہ کیا تھا اور مطالبات کے حوالے سے جو تحفظات تھے اس کو کس حد تک ایڈریس کیا جا سکتا ہے، اس پر بات کرتے ہیں ہم متاثرین سے ہی۔ بتائیں گے آپ کے بات آپ کی سنی گئی ساری؟ سنی گئی ہے، اور باقی نیکسٹ میٹنگ میں بات ہوگی۔ ٹھیک ہے میاں صاحب، کیا اب اسٹریٹجی ہوگی؟ چارٹر آف ڈیمانڈ بھی آپ نے دیا، یہ ڈائلاگس شروع ہوئے ہیں جی، ہم اسے خوش آمدید کہتے ہیں انتظامیہ کو، اور یہ ڈائلاگس چلتے رہیں گے۔ آج کی جو میٹنگ تھی یہ ہم ان کی خواہش کے اوپر آئے ہیں، ہم لوگوں نے یہ 7 ایجنڈا پوائنٹس دیا ہے، یہ چیزیں ہمیں پرووائڈ کریں، یہ ہماری بنیادی چیزیں ہیں۔ اور انہوں نے کہا جی پرسوں تک ڈی سی صاحب نے کہا جی ہم یہ تمام مصدقہ کاپیاں آپ کو دے دیں گے، تاکہ ہم لوگ آئندہ جو ہے نا وہ آبجیکشنز دائر کریں گے، پھر اس کے بعد ہماری دوبارہ میٹنگ ہوگی۔ آپ کو لگتا ہے کہ جو آپ کے تحفظات ہیں وہ دور ہوں گے، خاص طور پر کمپنسیشن کے حوالے سے؟ جیسے یہ رول بتا رہے ہیں، ان رول جو ان کے بتانے کا طریقہ ہے، جیسے رول کی ہمیں وہ انفارمیشن دے رہے ہیں کہ وہ ایل ڈی اے کا رول ہے، یہ روڈا کا رول ہے، ہمیں تو آج تک ان کے رول کا ہی نہیں پتہ لگا۔ ہمیں تو یہی معلوم ہو رہا ہے کہ یہ دور نہیں کریں گے بلکہ یہ غریبوں کو ملیا بیٹ کریں گے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی، آپ نے گفتگو سنی۔ یہاں پر جو متاثرین ایکشن کمیٹی کے ممبران تھے ان کا یہ کہنا ہے کہ دوبارہ سے بھی مذاکرات ہوں گے، اور مزید جو بات چیت ہے، فی الحال جو چیزیں ریکوائرڈ تھیں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے اس حوالے سے اپلیکیشن بھی دے دی گئی ہے، اور 8 فروری کو اس حوالے سے جو اعتراضات ہیں وہ سیکشن 5A کی کارروائی کے تحت وہ بھی سبمٹ ضرور کروائے جائیں گے۔ ملاقات کے حوالے سے میں بتا رہی تھی، بہت شکریہ راؤدر۔ UAT انتظامیہ طلبہ کو احتجاج پر دھمکیاں دینے لگی ہے۔ ڈائریکٹر اسٹوڈنٹس افیئرز ڈاکٹر آصف علی کیسر کا طلبہ کے نام دھمکی آمیز خط بھی سامنے آیا ہے۔ آن کیمپس امتحانات کے خلاف احتجاج کرنے والوں کے خلاف ایکشن لیا جائے گا، خط کا یہ متن ہے۔ مزید کیا لکھا گیا ہے خط میں؟ عمران یونس ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانیں گے۔ جی عمران، بتائیے۔ جی، UAT نے 2 فیبروری سے آن کیمپس امتحانات لینے کا اعلان کیا ہے، اور یونیورسٹی کی جانب سے جاری ڈیٹ شیٹ کے مطابق پہلے سے 7ویں سیمسٹر کے امتحانات جو ہیں وہ 2 فیبروری سے 20 فیبروری تک لیے جائیں گے، اور یہ امتحان جن طلباء طالبات نے آن لائن سیمسٹر پڑھا ہے ان کے امتحانات بھی آن کیمپس جو ہیں وہ لیے جائیں گے۔ اس فیصلے کے خلاف UAT کے جو طلباء ہیں انہوں نے آج احتجاج کی کال دی تھی، جس پر UAT کی جانب سے پولیس نفری جو ہے وہ بھی طلب کر لی گئی تاکہ طلباء کا جو ممکنہ احتجاج ہے اس کو روکا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ڈائریکٹر UAT اسٹوڈنٹ افیئرز ہیں ڈاکٹر آصف، ان کی جانب سے اسٹوڈنٹس کو بذریعہ ای میل ایک مراسلہ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے، جس میں ان کو تھریٹ کیا گیا ہے کہ اگر انہوں نے یونیورسٹی یا آن کیمپس ایگزام کے خلاف احتجاج کیا تو ان کے خلاف سخت ایکشن جو ہے وہ لیا جائے گا۔ یہ مراسلہ بذریعہ ای میل اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ ارسال کیا گیا ہے۔ بہت شکریہ عمران یونس۔ آئی کیپ نے UMT کو ERA اعزاز سے نواز دیا ہے۔ ایوارڈ کے تحت طلبہ کو چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کے پہلے 8 پیپرز میں استثناء حاصل ہوگا۔ RDAI کے نائب صدر محمد علی لطیف نے ریکٹر UMT کو سرٹیفکیٹ پیش کیا۔ ریکٹر UMT ڈاکٹر محمد اسلم، چیئرپرسن ڈپارٹمنٹ بینکنگ اینڈ فائنانس عدیل شیخ شریک ہوئے۔ سینئر ڈینز، ڈائریکٹرز اور فیکلٹی ممبران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ آئی کیپ نے UMT کو RDAI اعزاز سے نواز دیا ہے۔ ایوارڈ کے تحت طلبہ کو چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کے پہلے 8 پیپرز میں استثناء حاصل ہوگا۔ RDAI کے نائب صدر محمد علی لطیف نے ریکٹر UMT کو اس حوالے سے سرٹیفکیٹ بھی پیش کیا ہے۔ ریکٹر UMT ڈاکٹر محمد اسلم، چیئرپرسن ڈپارٹمنٹ بینکنگ اینڈ فائنانس عدیل شیخ نے بھی اس موقع پر شرکت کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا